हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल ख़ान और आप देख रहे हैं बीके टीवी। दोस्तों, आजकल अर्तुगरुल ड्रामा पूरी दुनिया में मशहूर है। हर कोई इसका दीवाना और बच्चे हों या बड़े सभी इसको पसंद करते हैं। ये ड्रामा 2014 में बनाया गया और इस ड्रामे ने देखते ही देखते पूरी दुनिया को अपने शहर में जकड़ लिया। बहुत से और बिलखुसूस मुस्लिम ममालिक ने तो इसको अपनी अपनी कौमी ज़ुबान में डब करवाया और अपने नेशनल टेलीविज़न पर ब्रॉडकास्ट भी किया। दोस्तों, मुसलमान इस ड्रामे को बहुत अहमियत देते हैं और दे भी क्यों ना। इस ड्रामे में दिखाई गई इस्लामी रवायात और तौर तरीके हर मुसलमान में एक जज्बाई ईमानी पैदा कर देता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अर्तुगरुल गाजी पर बनाया जाने वाला ये ड्रामा हकीकत पर मबनी नहीं? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। इस ड्रामे की 90% कहानी फर्जी है और इसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन ये ड्रामा फर्जी होने के बावजूद भी अपनी अदाकारी और इस्लामी तारीख़ से मुंसलिक होने की वजह से काफ़ी मशहूर हो चुका है और 58 मुस्लिम ममालिक के नौजवान ख़ुद को अर्तुगरुल जैसा एक इंसाफ पसंद और एक इस्लामी नौजवान उभरता हुआ देख रहे हैं। अमरीकी माहिरीन इस ड्रामे को वेस्ट दुनिया के लिए एटॉमिक बॉम्ब से भी ज़्यादा ख़तरनाक करार दे चुके हैं। यही वजह है कि वो इस ड्रामे में अदाकारी करने वाले तमाम अदाकारों की पिक्चर्स वायरल कर रहे हैं ताकि नौजवान इस ड्रामे को महज एक ड्रामा ही समझे। आपके जहन में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर अर्तुगरुल गाजी की असल कहानी है क्या? तो आए शुरू करते हैं। दोस्तों, अर्तुगरुल की तारीख़ी किताबों में सिर्फ 7 सफ़ात पर मुश्तमिल है। अर्तुगरुल ओज़ कबीलों में से एक छोटे से कबीले जिसका नाम काई था उसका सरदार था। ये कबीला एक खाना बदोश कबीला था और जहाँ सब्ज़ा और पानी नज़र आता वहाँ ये कबीला आबाद हो जाता। एक दफ़ा अर्तुगरुल अपने कबीले को साथ लेकर ज़मीन की तलाश में रक्का, जो कि एक शहर का नाम है, उस तरफ जा रहा था। उसका गुज़र एक पहाड़ी से हुआ। उस पहाड़ी के नीचे एक खौफनाक जंग चल रही थी। अर्तुगरुल अपने कबीले को रोककर इस जंग को देखने लगा। इसके दिमाग में अचानक एक ख़याल आया और उसने अपने सिपाहियों को इशारा किया, ख़वातीन और बच्चों को पहाड़ पर छोड़ा और मैदान जंग में कूद पड़ा। अर्तुगरुल अपने 400 जंगजुओं के साथ ऐसे मैदान जंग में उतरा गोया एक बहुत बड़ा लश्कर मैदान में कूद पड़ा हो। जब ये लोग मैदान जंग में पहुँचे तो अर्तुगरुल के जंगजू ने पूछा कि हमने किसका साथ देना है, जिस पर अर्तुगरुल ने अपने सर को हिलाते हुए कहा, मज़लूम का। आप ये जानकर हैरान होंगे कि जंग ख़त्म होने तक अर्तुगरुल और इसके सिपाहियों को ये तक मालूम ना था कि ये जंग आखिर किसके दरमियान हो रही है और इनमें मज़लूम कौन है और ज़ालिम कौन। जब ये लोग मैदान जंग में पहुँचे तो मज़लूम का अंदाज़ा लगाया और फ़ौरन उनकी तरफ से लड़ना शुरू कर दिया। गोया ये तादाद में महज 400 ही थे, मगर इनके लड़ने की महारत और बहादुरी ये साबित कर रही थी कि ये लोग 1 लाख के लश्कर का भी बआसानी मुकाबला कर लेंगे। इन लोगों ने मैदान जंग में लड़ना शुरू किया तो मज़लूम लश्कर का हौसला बढ़ा और वो भी जी जान से लड़ने लगा और देखते ही देखते जंग का पासा पलट गया। हारा हुआ लश्कर जीत गया और जीता हुआ हार गया। जब जंग ख़त्म हुई तो अर्तुगरुल को पता चला कि उसने सल्जूक सुल्तान अलाउद्दीन कैकबद की मदद की थी। सल्जूक सुल्तान मंगोलों के साथ लड़ रहा था। वो ये जंग तकरीबन हार चुका था और अनातोलिया, जो मौजूदा रूम कहलाता है,
اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا، لیکن پھر ارطغرل ایک غیبی مدد بن کر آیا اور اس نے اس کا ملک بچا لیا۔ دوستو، سلجوق سلطان علاء الدین نے ارطغرل کو بلایا اور اس کی بہادری کی داد دی اور اس سے پوچھا کہ مانگو، کیا مانگتے ہو؟ ارطغرل اور اس کے قبیلے کے پاس رہنے کو کوئی زمین نہیں تھی، سو اس نے اپنے قبیلے کے لیے جگہ مانگ لی، جس پر سلطان علاء الدین مسکرا کر بولا، بس اتنی سی بات؟ جس پر ارطغرل نے جواب دیا، سلطان، ہماری ضرورت اور اوقات اس سے زیادہ نہیں۔ سلطان نے اپنے سامنے پڑے میز پر نقشہ بچھایا اور انگلی سے نقشے پر نشان لگاتے ہوئے سہود کا علاقہ اسے دے دیا۔ سہود کا علاقہ وسیع تھا، جو کہ جنگلات، جھیلوں اور سرسبز میدانوں پر مشتمل تھا۔ دریائے سکریہ اسے سیراب کرتا تھا اور یہ علاقہ بازنطینی سرحد پر واقع تھا۔ بازنطینی ریاست کا سب سے بڑا شہر بورسا صرف 100 کلومیٹر کی دوری پر تھا۔ دوستوں، آپ لوگوں نے ارطغرل ڈرامے میں قلعہ جیسار، حانلی بازار، ازنیک، بلاک، ان سب کا ذکر سنا ہوگا۔ یہ سارے شہر اور علاقے بازنطینی تھے اور یہ سب سہود کے قریب واقع ہیں۔ سلطان علاء الدین نے یہ علاقہ ارطغرل کو دینے کے بعد اسے بازنطینی شہر فتح کرنے کی بھی اجازت دے دی۔ ارطغرل نے اپنے قبیلے کو لیا اور رکھا جانے کے بجائے وہ سہود کی وادی میں آباد ہو گیا اور اس نے سہود شہر کو آباد کرنا شروع کر دیا۔ اوز کے دوسرے قبیلے بھی اس کے پاس آتے اور وہ انہیں پناہ دیتا اور رہنے کے لیے زمین بھی دے دیتا۔ دوستو، ارطغرل کی کہانی سہود پہنچ کر ختم ہو جاتی ہے۔ وہ حقیقت میں باقی پوری زندگی اس علاقے سے باہر نہیں نکلا اور اس نے خود کو اس وادی تک ہی محدود رکھا۔ حانلی بازار، قلعہ جیسار، انگول، ازنیک کو دراصل ان سب علاقوں کو اس کے بیٹے عثمان غازی نے فتح کیا۔ ارطغرل کے صرف 2 ہی کمال تھے، سلطان علاء الدین سے سہود کی وادی حاصل کرنا اور اپنے تیسرے بیٹے عثمان غازی کی تربیت کرنا۔ اس نے اپنی پوری زندگی اپنے قبیلے اور اپنی نسل کی ٹریننگ کے لیے وقف کر دی تھی۔ وہ یہ کام 1288 عیسوی تک، یعنی اپنے انتقال تک کرتا رہا۔ انتقال کے بعد اسے سہود میں ہی دفن کر دیا گیا، جہاں آج بھی ارطغرل غازی کی اصل قبر موجود ہے۔ دوستو، ارطغرل کی تاریخ تاریخی کتابوں میں بس یہاں تک ہی موجود ہے۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ میں آپ سے ملوں گا ایک ایسی ہی نیو انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔